बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नवी सती और आप देख रहे हैं हमारा कैपिटल वन टीवी जो कि डिजिटल प्लेटफॉर्म है। बात करेंगे इस वक्त जो तेज़ी से बदल रही है सूरत और जो सियासी बहरान जो शिद्दत इख्तियार कर रहा है। पहले तो हम ये बात कर रहे थे कि जनाब वो पंजाब में सियासी बहरान है, फिर केपी में है, फिर फेडरल में है, फिर आज़ाद कश्मीर में है, अब गिलगित बल्तिस्तान में है। इस वक्त एक तो हम बात करेंगे आज़ाद कश्मीर में जो इस वक्त सूरत हाल है, बिलावल भुट्टो के हवाले से जो बात हो रही है कि बिलावल भुट्टो जाएंगे, क्या होगा। कमर जमान कायरा वहाँ पहले से मौजूद है। इस वक्त जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है वो भी आपके सामने रखते हैं। एक तो यह है कि जस्टिस फायज़ ईसा की सरबराही में बहुत अरसे के बाद अब उनको उनको इस हवाले से एक चीज़ में मिल गया कि ऑडियो लीक्स की तहकीकात के लिए कमीशन जो है वो बना दिया गया है। ये बहुत ही अहम होगा कि 3 रुकनी कमीशन जिसमें बलूचिस्तान हाई कोर्ट के से नईम अख्तर अफ़गान हैं, इसी तरह चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक इसमें शामिल हैं। अच्छा, एक और चीज़ है कि आज जो बड़ी डिस्कस हो रही है कि जो चीफ जस्टिस से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस की मुलाकात हुई है, उसमें जो चीफ जस्टिस हाई कोर्ट हैं वो शामिल नहीं है, बाकी जजेस शामिल हैं। उस पर बड़ी बात हो रही है कि एक तरफ आमदा आने वाले चीफ जस्टिस जो हैं, यानी सीनियर मोस्ट जो इस वक्त जज हैं सुप्रीम कोर्ट के, और दूसरी तरफ हाई कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं वो क्या एक पेज पर हैं, क्या उनके इख्तलाफात हैं। जो इस वक्त चीफ जस्टिस हैं, बहुत सी चीज़ें इस पर बात हो रही है, लेकिन ज़रा इस पर हम बात करेंगे। इसी तरह सबक वज़ीर सेहत जो है केपी हशाम इनाम, वो भी पीटीआई छोड़ गए, उन्होंने छोड़ने का ऐलान कर दिया। इसके साथ साथ एक बड़ी खबर, इसी से अब अंदाजा हो जाएगा कि क्या चल रहा है आजकल। आशियाना हाउसिंग स्कैंडल में नैब ने वज़ीर आज़म यानी शहबाज शरीफ को क्लीन चिट दे दी, और ज़ाहिर है जब से ये केस चल रहा था, ये पहले ही क्लीन चिट मिल जाती तो ज़रा अरबों रुपए की ये जो रेल फेल होती है, बड़े बड़े वकला, बड़ी बड़ी सरकारी गाड़ियाँ, सिक्योरिटी, ये कम अज़ कम नहीं होना चाहिए। तो यानी करप्शन का मामला तो रहा नहीं पाकिस्तान में। पीटीआई ने बड़ा अहम फैसला किया। पीटीआई की जो कहा जा रहा है कि डील हुई है तरीके उसे जमात इस्लामी के साथ, और मेयर कराची के लिए पीटीआई ने जमात इस्लामी की जो है वो हमायत का ऐलान किया है, और वो समझ रहे हैं कि जमात इस्लामी ये समझ रही है कि केपी में अगर वो जमात इस्लामी पीटीआई के साथ मिलकर करेगी। और कल की ज़रा बात हो रही है कि जो ही ये मामला हुआ और फिर सिराजुल हक साहब पर अटैक भी हुआ, एक उनको डराने की कोशिश की गई, तो शायद ये एक वो यही वजह थी। एनी हाउ, ये वो डिटेल है जो बहुत लंबी है, उस पे हम बाद में बात करेंगे। एक और रिवील आपको बताते हैं। आज़ाद कश्मीर की बात कर लेते हैं। आज़ाद कश्मीर में इस वक्त चौधरी अनवार अल हक जो कि पीटीआई के प्लेटफॉर्म से आए हैं आज़ाद हैसियत में, अब वो वज़ीर आज़म बन गए हैं। 30 दिन गुजर गए हैं जनाब उनको वज़ीर आज़म बने हुए। अब आ गए हैं पीपल्स पार्टी का वहाँ पर बड़ा यानी इस वक्त सारा जो जोड़ तोड़ है वो पीपल्स पार्टी के इर्द गिर्द घूम रही है। आज़ाद कश्मीर की सियासत इस वक्त पीटीआई के यानी प्लेटफॉर्म से निकलकर पीपल्स पार्टी के पास जा चुकी है ऑलमोस्ट। इस वक्त जो सीनियर वजीर यानी जो स्पीकर के लिए जो बात हो रही है वो भी पीपल्स पार्टी के, और इस वक्त जो फैसल राठौड़ बैठे हैं काबीना में वो भी पीपल्स पार्टी से। अब LA-15 जिस पर यह भी कहा गया है कि वो जिस पर तस्दीक की गई है, या कुछ लोगों ने ये भी कहा कि सद्दात इलियास को कि वो पहले अगर इस्टेब्लिशमेंट के साथ खुलकर चले जाते हैं, इमरान खान के साथ छोड़ देते तो शायद उनकी वजारत उज़्मा भी बच सकती, वो नायल ना होते। अब वो नायल हो गए हैं, उनको किसी ने लारा तो ज़रूर लगाया कि आपको जनाब बहाल करवा देंगे, लेकिन वो बहाल हो नहीं सकते, क्योंकि वो बहाल होते तो मतलब गवर्नमेंट बहाल होती है, वो प्राइम मिनिस्टर बहाल होते हैं। ऐसा तो कभी भी अनडू नहीं होने वाला। ज़ाहिर है अब LA-15 में इलेक्शन हो रहा है, और अभी तक सद्दात इलियास शायद सो रहे हैं कि वो समझते हैं कि शायद इलेक्शन नहीं होगा, उनका वहाँ पर असर रसूख या वो चीज़ जो उनका इंटरेस्ट है वो नहीं रहा। वहाँ मुश्ताक मिनास मुस्लिम लीग नून से और पीपल्स पार्टी के ज़िया उल कमर हैं। पीपल्स पार्टी की अभी बड़ी वहाँ पर इस वक्त जोड़ तोड़ उरूज पे है, और जो बताया जा रहा है अभी तक जो ज़राए बता रहे हैं कि पीपल्स पार्टी की वहाँ पर जो कैंपेन है मजबूत चल रही है। बिलावल भुट्टो जब जाएंगे, जाहिर है एक बड़ा बेहतरीन किस्म का जो है वहाँ पर उनके लिए कैंपेन जब शुरू हो जाएगी पीपल्स पार्टी के लिए, तो शायद उनके लिए आसानी हो जाएगी एक सीट निकालना पीपल्स पार्टी के लिए। और दूसरा जो ग्राउंड पे सूरत हाल है उसमें लग भी रहा है कि पीपल्स पार्टी बेहतर परफॉर्मेंस दे सकती है, लेकिन सियासत है, कुछ भी हो सकता है। अब वहाँ पर जो है एक तो ये देखा जा रहा है कि जो जाएंगे कमर जमान कायरा पहले पहुँच चुके हैं मुजफ्फराबाद, फिर वो बाग जाएंगे। इजलास है 22 को, बहुत अहम इजलास है। अब इजलास में बहुत सी चीज़ें आनी हैं, स्पीकर का इंतखाब और उसके बाद क्या चीज़ें सामने आएंगी। 23 को बाग यानी इजलास में बिलावल भुट्टो जो है वो तकरीर करेंगे मुजफ्फराबाद में, और उसके बाद ये कहा जा रहा है बेसिकली G20 के हवाले से भी जो भारत ने मुतनाज़ा इलाके में जो है करने की कोशिश की, चीन समेत बाकी बहुत से ममालिक ने भी इस पे एहतजाज किया है। असल जो मामला है वो ये भी है साथ साथ, लेकिन आज़ाद कश्मीर में पीपल्स पार्टी बहुत बेहतर तरीके खेल रही है कि एक तो एक तरफ ये है, दूसरी तरफ वो LA-15 है,
وہاں پر جو موجود ہے ضیاء القمر پیپلز پارٹی کے 23 کو وہ باغ میں جلسہ کریں گے اور بڑا بڑا جلسہ کریں گے. اس کے لیے پیپلز پارٹی کی پورے کشمیر میں تینوں ڈویژنس میں جو ہے وہ تیاریاں جاری ہیں اور وہاں سے لوگوں کو بلایا جائے گا. اور صرف یہ باغ کی حد تک نہیں ہوگا بلکہ سارے لوگ کی خواہش ہے کہ وہ وہاں پر ان کو بلایا جائے, ایک میکسیمم کراؤڈ شو کیا جائے اور آنے والے دنوں میں چیزیں جو ہے وہ سامنے آئیں گی. اب نون لیگ ابھی بھی 15ویں ترمیم کے حوالے سے تو کچھ چیزیں تو کلیئر کر چکی ہے, ویسے وہ حصہ بننا چاہ رہی ہے لیکن اس کے بغیر انوار الحق کے لیے سروائیول بہت مشکل ہے. ایک طرف تو وہ عوام کے لیے درد دل رکھتے ہیں, پیدل بھی چل کے جاتے ہیں, 30 دن کے بعد وہ مظفر آباد میں داخل ہوتے ہیں, لیکن اس کے باوجود وہ یہ چاہتے ہیں کہ 15ویں ترمیم کے ساتھ ساتھ ان کی وزارت عظمیٰ اگر بچنی ہے تو وہ تقریباً کوئی 30 وزراء ہوں گے تو پھر ان کی وزارت عظمیٰ بچنی ہے. تو اس کے لیے وہ تگ و دو کر رہے ہیں اور وہ سارا کچھ ہونا ہے عوام کے پیسوں پہ. تو ایک طرف وہ یعنی آسٹریٹری میئرز کی بات کر رہے ہیں کہ جناب سردار تنویر الیاس نے تو بیڑا غرق کر دیا, بہت پیسہ لگا دیا, میں جو ہے وہ کروں گا. تو سردار تنویر الیاس اگر 16 وزراء یا 14 وزراء کے ساتھ چل رہا تھا, اس نے بھی بہت سی چیزیں غلط کی ہیں. یہ لکھ چاہنے کہ 30 ہونی چاہیے. تو ظاہر ہے جب پی ڈی ایم پوری کی پوری اقتدار کا حصہ بنے گی, پی ٹی آئی کے فارورڈ بلاک بھی بن جائے گا, باقی اپوزیشن والے انجوائے کریں گے, تو پھر عوام ہی پیچھے رہ جاتی ہے جس کا احتساب کرنا باقی ہے. باقی تو پھر احزاب مجھے بتائیں چودھری انوار الحق کس کا احتساب کریں گے؟ پیپلز پارٹی ان کے ساتھ بیٹھی ہوگی, نون لیگ ساتھ بیٹھی ہوگی, پی ٹی آئی کے 20-25 لوگ ساتھ بیٹھے ہوں گے, تو پھر احتساب کے لیے تو عوام ہی بچتی ہے. اور جس کا احتساب تو میرے خیال سے جب سے آزاد کشمیر ہے اس وقت سے ہو رہا ہے, اور وہ بیچارے ابھی بھی مزید احتساب کے لیے وہ چل رہے ہیں. آپ مہنگائی کی دیکھیں, بے روزگاری دیکھیں, کوئی یعنی آپ چھوٹا سا ماڈل وہاں پر ایک بہترین قسم کی حکومت کر سکتے تھے. آپ اچھی فوڈ اتھارٹی بنائیں, وہاں کے فوڈ کا الگ سے ایشو ہے, ٹورزم اتھارٹی بنائیں, ٹورزم کے اوپر کام کریں, اب ہیلتھ اتھارٹی بنائیں, ہیلتھ کے اوپر کام کریں. لیکن ساری چیزیں ایک طرف ہو بھی رہی ہیں لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ یعنی آپ کوئی چیز منظم نظر نہیں آئے گی. آج بھی وہاں پر جو ہیومن رائٹس کے حوالے سے بات ہو رہی تھی کہ جناب ایک جو خاتون ہے اس کو ایک پولیس مین جو ہے وہ بغیر بیلٹ کے بغیر کیپ کے جو ہے بھاگ کے وہ پکڑ رہا ہے, جو کہ وہاں کے کلچر کے خلاف بھی ہے اور بہت سی چیزیں ہیں. یہ جو چیزیں چل رہی ہیں, اور کل جس طریقے سے مظفر آباد میں ایک مبینہ طور پر کہا جا رہا ہے کہ ایک ڈاکٹرز نے بچی کو جو ہے وہ ایک ہاسپٹل میں مار دیا, یہی صورتحال ہے. اسی لیے وہاں پر آپ دیکھیں تو علاج معالجہ جب نہ ہونے کے برابر ہو تو پھر لوگ راولپنڈی اسلام آباد کے وہاں پر بھی علاج کوئی اچھا نہیں ہے لیکن دھکے بیچارے کھاتے ہیں, سفارشیں کرواتے ہیں لیکن نہیں ہوتی, کیونکہ آزاد کشمیر کے میکسیمم جو سیاستدان ہیں ان کا سارا اگر سٹیک دیکھیں, ان کا بزنس دیکھیں تو وہ راولپنڈی اسلام آباد میں ہے. وہ راولپنڈی کے بڑے بڑے بیریا ٹاؤن ڈی ایچ ایز ان میں ان کی بڑی کوٹھیاں ہیں. تو وزیر اعظم جب خود بھی ڈی ایچ اے میں رہیں گے تو ظاہر ہے عوام کے لیے تو پھر ماڈل تو ہونا چاہیے. عوام کے لیے تو ماڈل تو ہے کہ جناب یہ کہا جا رہا ہے کہ شلوار قمیض بغیر استری کیے ہوئے, بٹن کھولے ہوئے تو وہ ملنگ ہیں, لیکن کیا ڈی ایچ اے میں سارے عوام کو ہوگا, یہ ڈی ایچ اے میں ان کو سہولت ہوگی کہ وہ پنڈی میں آگے ڈی ایچ اے میں رہیں؟ یا تو سب پورے آزاد کشمیر کے لوگوں کو یہ سہولت دے دیں, اور بیمر میں تو چلو ٹھیک ہے وہاں پہ تو رہتے ہیں. تو یہ چیزیں کچھ ہیں جو بڑی تضاد ہوتا ہے چیزوں میں. تو عوام کے بہت سے مسائل ہوتے ہیں, بہت سی چیزیں ہیں, لیکن فی الحال فیصل راٹھور اور کرنل وقار نور کے ساتھ بیٹھ کر وہ جو فیصلے کریں گے وہ کس قدر احتساب کا معاملہ ہوگا یہ کچھ بھی کہنا قبل ازاک. لیکن فی الحال ڈیڈ لاک موجود ہے, بہت سے لوگ جاننا چاہ رہے تھے, ابھی تک ڈیڈ لاک ہے. 22 کو اجلاس ہوگا, جو اجلاس ہوگا اسمبلی کا, اس کے بعد 23 کو بلاول وہاں پہ موجود ہوں گے. لیکن فی الحال یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس میں بھی جو عموماً جو اجلاس ہوتا ہے اس میں ٹارگٹ جو ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ وہ زیادہ تر انڈیا کو ہی کیا جائے گا, جو انڈیا میں چیزیں چل رہی ہیں. لیکن ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی اپنی سیاست کی کافی حد تک اس میں جو ڈیمیجز ہوئے ہیں اس کو کلیئر کرنے میں کامیاب ہو جائے گی, اور یوں اچھا خاصا ریوائول جو ہے وہ پیپلز پارٹی کا اے جے کے میں ہو جائے گا. ابھی تک یہ اتنا ہی. اپنا ملک کا خیال رکھیے. رہنے کے بعد